औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आपका प्रोग्राम सुबह हिदायत में आपकी मेज़बान सहर हुसैन। उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ होंगे, जिस जगह होंगे, बफ़ज़्ल ताला बसदक़ाए मोहम्मद वाले मोहम्मद खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बेशुमार आसानियाँ, खुशियाँ, रहमतें और बरकतें निछावर फरमाए और हम सबको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम दूसरों की ज़िंदगी में भी आसानियों का बाइस बन सकें, रहमतों का बाइस बन सकें और बरकतों का बाइस बन सकें। आज रजब की आज रजब की 11 तारीख़ है, फरवरी 2023 की आज 3 तारीख़ है और आज जुमा का दिन। जुमे के दिन की आपको बेइंतहा मुबारकबाद पेश करते हैं और जुमे का दिन हमारे लिए बहुत रहमतों, बरकतों और फजीलतों को लेकर आता है। जुमे के दिन को बिल्कुल भी जो है वो आप यूँ समझिए कि उसकी अहमियत को आपको कभी भी कम नहीं समझना चाहिए, क्योंकि जुमे का दिन वो दिन है जिसमें कुरान पाक में कह दिया गया, अल्लाह ताला फरमा देता है कि अपने कारोबार और दीगर ज़िंदगी के मामूलात को तर्क कर दो और मस्जिदों की तरफ बढ़ो। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब वज़ाहत के साथ हमें ये बयान कर दिया गया कि जुमे को दिन को सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला का दिन करार दे दिया गया। वैसे तो तमाम दिन अल्लाह ताला के दिन होते हैं, लेकिन चूँकि अल्लाह ताला अपने बंदों की मसरूफियात को जानता है, अल्लाह ताला जानता है कि उन्हें अपने जो सिलसिला ज़िंदगी है उसको चलाने के लिए कामकाज करना पड़ता है और दीगर दिनों में मसरूफियात होती हैं, लिहाजा अल्लाह ताला अपनी रहमत और बरकत के साथ को मज़ीद इजाफ़ा कर देता है उन लोगों के लिए जो अपने आप को तमाम दुनियावी कामों से जो है उस दिन अपना टाइम बचाकर जो है परवरदिगार के खिदमत में हाज़िर होते हैं और अपनी जो जिसे कह सकते हैं कि अपनी बंदगी होने का बंदगी का जो है वो सबूत देते हैं और एक अपने आप को एक हकीर और एक ऐसा अल्लाह ताला का बंदा सजदों में जाकर गड़गड़ाता है कि अल्लाह ताला हमारे आज तक के किए हुए गुनाहों को तू माफ़ फरमा दे और हमारी इबादतों को कबूल फरमा ले। तो नाज़रीन, हम आगे बढ़ेंगे, आपको अब मौसम का हम कुछ हाल बता देते हैं कि आज के दिन मौसम कैसा रहेगा। तो आज के दिन जो मैनचेस्टर में है वो क्लाउडी है, बहुत गहरे बादल छाए हुए हैं। टेम्परेचर इस वक्त मैनचेस्टर में 11 डिग्री सेल्सियस है और ये बढ़ते हुए 12 तक जाएगा, जबकि मिनिमम टेम्परेचर जो है वो 8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया जाएगा। क्लाउडी कंडीशंस जो हैं वो तकरीबन तमाम दिन जारी रहेंगी और विंड गट्स जो हैं वो तकरीबन 24 माइल्स पर आवर चलते रहेंगे। अब हम बात करेंगे लंदन की, और लंदन में इस वक्त मोस्टली क्लाउडी है, बहुत गहरे बादल छाए हुए हैं, लेकिन कभी कभार बादलों की ओर से जो है वो सूरज भी दिखाई दे देता है। इस वक्त टेम्परेचर लंदन में 11 डिग्री सेल्सियस है, हाईएस्ट आज 13 रहेगा, जबकि लोएस्ट टेम्परेचर 7 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया जाएगा। क्लाउडी कंडीशंस जो हैं वो तकरीबन तमाम दिन जारी रहेंगी और विंड गस्ट अप टू 21 माइल्स पर आवर चलते रहेंगे। और हम बात करेंगे स्कॉटलैंड के शहर एडिनबरा की, जहां पर इस वक्त बेहद बादल छाए हुए हैं और टेम्परेचर इस वक्त 7 डिग्री सेल्सियस है। हाईएस्ट आज 11 रहेगा, जबकि लोवेस्ट टेम्परेचर 6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया जाएगा। विंडी कंडीशंस जो हैं तकरीबन 3 बजे के करीब एक्सपेक्ट की जा रही हैं। पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद की बात करते हैं, जहां पर इस वक्त गहरे बादल छाए हुए हैं। टेम्परेचर इस वक्त 18 डिग्री सेल्सियस है, हाईएस्ट आज 19 रहेगा, जबकि लोवेस्ट टेम्परेचर आज 10 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया जाएगा। क्लाउडी कंडीशंस जो हैं तकरीबन तमाम दिन जारी रहेंगी और विंड गस्ट अप टू 7 माइल्स पर आवर चलते रहेंगे। तो नाज़रीन, ये तो है इस वक्त मौसम का हाल जो हमने आपकी खिदमत में पेश किया, आपको बताया कि मौसम जो है वो कैसा रहेगा। और अब हम आपको बताएंगे पाकिस्तानी रुपए की कदर में क्या इजाफ़ा और क्या कमी हुई है। इजाफ़ा तो हमें मुश्किल ही देखने को मिलता है अनफॉर्चुनेटली, लेकिन जो भी है हमें आपको जो है वो इस वक्त की इकनॉमिकल सूरत हाल से एक छोटा सा आप इससे जायज़ा ले सकते हैं। यूएस डॉलर में पाकिस्तानी रुपए की कीमत ख़रीद 270.3, जबकि कीमत फ़रोख्त 273 रुपये रहेगी। यूरो की कीमत ख़रीद 292.5, जबकि कीमत फ़रोख्त 295.4 रहेगी। ब्रिटिश पाउंड की कीमत ख़रीद 329 रुपये, जबकि कीमत फ़रोख्त 332.25 रहेगी।
UAE درہم کی قیمت خرید آج 73.1 جبکہ قیمت فروخت 73.7 رہے گی۔ سعودی ریال کی قیمت خرید آج 70.8 جبکہ قیمت فروخت 71.5 رہے گی۔ کینیڈین ڈالر کی قیمت خرید آج 200 روپے جبکہ قیمت فروخت 202.3 رہے گی۔ اور آسٹریلین ڈالر کی قیمت خرید آج 179 روپے اور قیمت فروخت 192 روپے رہے گی۔ تو ناظرین، یہ ہے اس وقت کی صورتحال جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی اور آپ کو بتایا کہ جو ہے آپ کیا جو ہے کرنسی کے بعد کا جو ہے اس کے بعد اگر آپ مزید اپڈیٹ لینا چاہیں تو آپ اپنے لوکل کرنسی ایجنٹ سے ڈیفینیٹلی لے سکتے ہیں اور گوگل سے بھی لے سکتے ہیں، اور آپ کو جو ہے اس کے بارے میں مزید تفاصیل سارا دن کی مل سکتی ہیں، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو آپ کے صوفہ پر ہی ہم یہ تمام معلومات پہنچا دیں۔ ناظرین، اب ہم بڑھیں گے واک ود ہدایت کی طرف، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ واک ود ہدایت ایک ایسا ہمارا سیگمنٹ ہے کہ جس میں قبلہ ڈاکٹر غلام حسین عدیل صاحب بہت خوبصورتی کے ساتھ ہمیں دین کی باتیں پہنچاتے ہیں، اور وہ دین کی باتیں جو ہم ذہن نشین کرتے ہیں اس کو ان کو جو ہے ایک طرح سے دہرا لیتے ہیں ہم دوبارہ سے اپنے ذہن و دماغ میں، اور بہت ضروری ہوتا ہے جو کہ ہماری جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ جمعے کے دن جس طرح سے ہم جو باقی 6 دن ہوتے ہیں اس میں ہم اپنی مصروفیات میں اتنے مگن ہوتے ہیں کہ شاید فرائض کے علاوہ کوئی اور عبادت جو ہے وہ ہمارے ذہن میں نہیں آتی ہوگی، لیکن جمعہ کا دن ایک ایسا دن ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اپنے رحمتوں کے تمام دروازے کھول دیتا ہے اور انسانوں کو، اپنے بندوں کو موقع دیتا ہے کہ وہ اس کی بارگاہ میں چلے آئیں اور جو ہے اپنی حاجتوں اور اپنی مغفرتوں کو طلب کریں۔ تو ناظرین، ہم اب یہاں پر جو ہے چلیں گے واک ود ہدایت کی طرف، اور اس کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ تو حج پہ چلے جاتے ہیں، غریبوں کا کیا قصور ہے کہ وہ حج پہ حضور
वबरकातुहू। जी नाज़रीन, हम क़िबला का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करेंगे जिन्होंने जुमे की अहमियत के बारे में आज हमें आगाह किया और हमें ये बताया कि हमें जुमे के लिए किस तरह से ख़ुद को तैयार करना चाहिए और परवरदिगार आलम किस कदर जो है अपनी शफ़क़त और रहमत फरमाता है उन लोगों पर जो ख़ास तौर पर जुमे को अल्लाह की खुशनुदी की नीयत से अल्लाह की रज़ा की खातिर जो है वो बेहतरीन काम अंजाम देते हैं। नाज़रीन, आज हम जुमे के दिन आपको जो शहीद इंसानियत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और करबला की तारीख़ का जो सिलसिला हमने शुरू किया तवज्जुहात का, वहाँ पे पहुँचते हैं और आपको हमने बताया था कि कौन कौन से ऐसे मकामात हैं जहाँ पर जो है वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला से पहुँचने तक क़याम किया और जो है जी, तो आपको बता रहे थे हम कि असदी जो एक रात तक इस वहशतनाक ख़बर को अपने दिल में रख कर इससे पूरा असर ले चुके थे और नताइज को हर तरह सोच कर दिल ही दिल में राय कायम कर चुके थे, उनसे अपने दिल की बात छुपाई ना गई। ये दिल की बात जो थी वो हज़रत अकील बिन मुस्लिम की, जो मुस्लिम बिन अकील की जो शहादत थी उसका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक ख़बर को पहुँचाना था और वो बेसाख्ता बोल उठे कि खुदा का वास्ता अपनी और अपने घर भर की जान को ख़तरा में न डालिए और यहीं से वापस हो जाइए, क्योंकि कूफा में आपका ना कोई मददगार है न दोस्त, बल्कि हमें खौफ है कि पूरा कूफा आपके ख़िलाफ़ खड़ा हो जाएगा। हर शख्स समझ सकता है कि एक हंगामी इज़्तिराब और तासुर के जज्बा से जो हमदर्दी का मशवरा दिया जाए उसका जवाब ज़्यादा संजीदा दलाइल का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अगरचे हज़रत इमाम हुसैन ख़ुद पहले ही से इस अंजाम पर मतला थे और आपका सफ़र जिन नताइज को पेश नज़र रख कर था, इनमें से इस ख़बर के आने से कोई तब्दीली नहीं हुई थी, लेकिन दूसरे अफराद के लिए वक्ती जज्बात के मुकाबिल में अक़ली दलाइल के पेश करने का महल नहीं हुआ करता। इसलिए हज़रत ने हंगामी जज्बा के मातहत मशवरा का जवाब बिल्कुल मतज़ाद और फितरी जज्बा के तहत दिया। हज़रत मुतवज्जा हुए दोनों असदियों की तरफ और फरमाया, जब ये ना हुए तो हम जिंदा रहकर क्या करेंगे। हाज़रीन में से एक शख्स ने यह भी कहा कि आपकी और मुस्लिम की बराबरी नहीं, आप कूफा में पहुंच जाएं तो कूफा के लोग आपकी मदद के लिए दौड़ पड़ेंगे। हज़रत ने इस ख्याल की कोई तायीद नहीं की और ख़ामोशी इख्तियार फरमाई। रात यहीं गुजारी गई। सहर के वक्त आइंदा की मंजिलों के लिए काफ़ी पानी साथ लेने के बाद आगे रवाना हुए, यहाँ तक कि ज़बाला पहुँचे। ज़बाला के बारे में आपको बताते हैं कि इस मंजिल पर अयास बिन असल ताई जो शोरा में से था, मोहम्मद बिन अशस का भेजा हुआ ख़त लेकर इमाम के पास पहुँचा। चूँकि जनाब मुस्लिम ने दुश्मन के हाथों में गिरफ़्तार होने और अपनी शहादत का यकीन हो चुकने के बाद ये वसीयत की थी कि मेरे बाद हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इत्तला दे दी जाए कि कूफा की ये हालत है और आपके मददगार अब कूफा में मौजूद नहीं हैं, इसलिए आप अब यहाँ आने का इरादा न कीजिए। चुनांचे ये ख़त भेजा गया और मंजिल ज़बाला पर इमाम के पास पहुँचा। इस कासिद ने यह भी इत्तला दी कि कैस बिन महसर कत्ल कर दिए गए। कराइन बतलाते हैं कि वफराद जिनकी मौजूदगी में जनाब मुस्लिम की ख़बर शहादत बयान की गई थी, वाकई ही निहायत मखसूस राजदार हस्तियाँ थीं। इसलिए इस मजमा के रूबरू मुस्लिम की ख़बर शहादत ज़ाहिर होने के बाद फिर भी आम अहले काफ़िला से वो राज ही की हैसियत से मख्फी रही, मगर हज़रत ने अब इन वाक़यात को अहले काफ़िला से मख्फी रखना मुनासिब नहीं समझा, क्योंकि आप जानते थे कि रस्ते के बहुत से मुजर्रब आपके साथ इसके मातहत हो गए हैं। आप एक ऐसे मुल्क की तरफ जा रहे हैं जहां लोग आपकी सल्तनत तस्लीम कर चुके हैं। आपको ये मंजूर ना हुआ कि वो लोग गलत फहमी में मुब्तला रहें और हकीकत हाल से तारीकी में रहने की वजह से आपका साथ दें। आपको यकीन था कि जब आप सूरत हाल का इजहार कर देंगे
تو بس وہی جان نثار آپ کے ساتھ رہ جائیں گے جو حقیقتاً آپ کے مقصد کے ساتھ ہمدردی رکھتے اور آپ کی نصرت میں جان تک دینے سے گریز نہیں کریں گے۔ چنانچہ آپ نے حسب ذیل بیان کے ساتھ تمام اہل کوفہ کو صورتحال سے مطلع فرمایا۔ ہمیں یہ دردناک خبر موصول ہوئی ہے کہ مسلم بن عقیل اور ہانی بن عروہ کو قتل کر دیا گیا ہے، اور ہماری اطاعت کے دعوے داروں نے ہماری نصرت سے ہاتھ اٹھا لیا۔ اس لیے جو شخص تم میں سے واپس جانا چاہے وہ واپس چلا جائے، ہماری طرف سے اس پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ والسلام۔ نتیجہ وہی ہوا جو معلوم تھا کہ اس اعلان کے ساتھ ہی لوگ متفرق ہونا شروع ہوئے اور تقریباً سب دائیں بائیں روانہ ہو گئے، یہاں تک کہ زیادہ تر وہی لوگ جو مدینہ سے آپ کے ساتھ آئے تھے باقی رہ گئے۔ بطن عقیق۔ اس منزل پر قبیلہ اکرمہ کا ایک شخص عمرو بن لوزان ملا اور اس نے بتایا کہ ابن زیاد کی طرف سے قادسیہ اور عزیب کے درمیان ناکہ بندی ہو گئی ہے، اور اس نے کہا کہ برائے خدا واپس جائیے، آپ کے سامنے سوا تلواروں اور نیزوں کی کوئی چیز آنے نہیں والی ہے، اور خطوط لکھنے والوں پر بھروسہ نہ کیجیے، وہی لوگ سب سے پہلے آپ سے لڑنے کے لیے آئیں گے۔ امام حسین علیہ السلام نے اس کی خیر خواہی پر اسے دعائے خیر دی اور آگے روانہ ہوئے۔ بظاہر یہ سننے کے بعد کہ قادسیہ کے ناکے پر فوجوں کا پہرا ہے اور وہاں پہنچنا اپنے آپ کو یقینی طور پر دشمن کے ہاتھ میں گرفتار کرا دینا ہے، آپ نے سمت سفر میں ذرا تبدیلی فرمائی۔ اس لیے قادسیہ کے جس کا ہر کوفہ جانے والے کے محل گزر میں واقع ہونا ضروری تھا، اور جہاں قیس بن مسر گرفتار کیے گئے تھے، آپ کے منازل سفر میں واقع نہیں ہوا، اور آپ کا فوج سے تصادم نہیں ہوا جو حسین کی سرکردگی میں قادسیہ کے حدود میں مقیم تھی۔ 9واں پڑاؤ جو منزل تھی وہ سرات تھی۔ بطن عقیق سے روانہ ہو کر امام نے یہاں پر رات بسر کی، اور 10واں شراف تھا۔ تبری اور شیخ مفید کی تصریح کے مطابق سلبیہ اور زبالہ کے بعد اس منزل پر امام نے حکم دیا کہ پانی بھر لو اور مشقیں اور چھاگلیں پر کر لو۔ اس منزل سے آگے بڑھے اور اب محرم سن 6 ہجری پر کا چاند فلک پر موجود ہو چکا تھا۔ پہلی تاریخ دوپہر کو امام حسین علیہ السلام کا قافلہ منزل شراف کے حدود سے آگے بڑھا تھا، قادسیہ سے 3 میل کے فاصلے پر، کہ آپ کے اصحاب میں کسی نے کہا اللہ اکبر۔ امام نے فرمایا بے شک اللہ سب سے بڑا ہے، مگر اس وقت تکبیر کہنے کی وجہ اس نے کہا کہ مجھے خرمے کے درخت دکھائی دے رہے ہیں، اس کے معنی ہے کہ کوئی آبادی نزدیک ہے۔ اصحاب میں سے کچھ لوگوں نے کہا کہ اس جگہ تو کبھی ہم نے درخت خرما دیکھے نہیں۔ حضرت نے فرمایا پھر تم ہی دیکھو کیا دکھائی دیتا ہے۔ انہوں نے کہا ہم کو تو گھوڑوں کی گردنیں یا کنوتیاں نظر آتی ہیں۔ حضرت نے فرمایا میں بھی یہی دیکھتا ہوں۔ 11ویں پڑاؤ جو تھا وہ ذو حسن تھا۔ مخالف فوج کو ادھر متوجہ پا کر امام حسین علیہ السلام نے اپنے اصحاب سے پوچھا کہ یہاں کوئی ایسی محفوظ جگہ ہے جسے ہم اپنی پشت پر قرار دے کر دشمن سے سامنے کی جانب سے مقابلہ کریں۔ مطلب یہ تھا کہ چاروں طرف سے گھرنے کا امکان باقی نہ رہے۔ لوگوں نے کہا یہ ذو حسن پہاڑ موجود ہے جو آپ کے بائیں پہلو کی طرف ہے، آپ اس کی طرف متوجہ ہو گئے ہو کر بولے کہ اگر ہم دشمن کے پہلے اس حد تک پہنچ گئے تو مقصد حاصل ہو جائے گا۔ حضرت نے اسرائیل کو پسند فرمایا اور بائیں طرف کا رخ کیا۔ آنے والی سپاہ نے جو یہ دیکھا تو اس نے بھی اسی طرف کا رخ کر دیا، مگر امام وہاں پہلے پہنچ گئے تھے۔ اصحاب کو حکم دیا کہ خیمہ نصب کر دیے جائیں تو فوراً تعمیل کی گئی۔ اتنی دیر میں وہ فوج بھی قریب پہنچ گئی۔ معلوم ہوا کہ حر بن یزید ریاحی 1000 کی فوج کے ساتھ سدے راہ ہونے کے لیے آیا ہے۔ چونکہ امام میں کوفہ کے عام راستے پر نہیں جا رہے تھے جو قادسیہ سے ہو کر گزرتا تھا، اس لیے حسین کی فوج سے تصادم نہ ہوا جو قادسیہ میں پڑی ہوئی تھی، مگر جاسوسوں نے حسین نے حر کو 1000 فوج کے ساتھ آپ کا راستہ روکنے کے لیے آگے روانہ کیا۔ دوپہر کا وقت اور گرمی کا موسم، اس کے علاوہ یہ بھی معلوم ہوتا کہ آپ ناکہ بندی پر معین فوج کے حلقہ سے بہت دور جا رہے تھے۔
اس لیے حر کو آپ تک پہنچنے کے لیے غیر معمولی تگودو کرنی پڑی اور ریگستان میں بغیر پانی ساتھ لیے ہوئے بہت تیز چلنا پڑا۔ اس لیے یہاں پہنچتے پہنچتے فوج سوار اور گھوڑے سبھی کی پیاس کے مارے حالت تباہ تھی۔ امام اپنے اصحاب سمیت امامیں سروں پر رکھے تلواریں حمائل کیے کھڑے تھے کہ دشمن کے ہانپتے ہوئے گھوڑے اور سوار سامنے آ کر کھڑے ہو گئے۔ آثار پیاس کی شدت کے گواہ تھے اور صورت سوال۔ حسین ایک حساس دل رکھتے تھے جس میں انسانی ہمدردی کوٹ کوٹ کر بھری تھی۔ آپ کے لیے دشمن کی موجودہ حالت ناقابل برداشت تھی۔ آپ نے اپنے جوانوں کو حکم دیا کہ ان کو پانی پلاؤ اور تمام فوج کو پوری طرح سیراب کر دو۔ حکم کی دیر تھی، اطاعت امام پر کمر بستہ جوان کھڑے ہو گئے اور سب کو سیراب کیا۔ حالت یہ تھی کہ پیالے لگنے تشت پانی سے بھرے تھے اور گھوڑوں کے پاس لے جاتے تھے۔ ہر گھوڑا 3 4 5 دفعہ پی کر منہ ہٹا لیتا تھا، تب دوسرے گھوڑوں کے پاس لے جاتے تھے، یہاں تک کہ راکب و مرکب سب سیراب ہو گئے۔ علی بن طون محاربی حر کا ایک ساتھی تھا۔ وہ کہتا ہے کہ میری حالت پیاس سے بہت تباہ تھی اور سب سے آخر میں پہنچا۔ جب امام حسین علیہ السلام نے میری اور میرے گھوڑے کی پیاس کو دیکھا، فرمایا راویہ بٹھا لو۔ میری زبان میں راویہ مشک کو کہتے تھے، اس لیے میں اس کے معنی نہ سمجھا۔ حضرت نے فرمایا جمل یعنی اونٹ کو بٹھا لو۔ میں نے اونٹ کو بٹھایا۔ حضرت نے فرمایا اب پانی پیو، مگر میں اتنا بدحواس تھا کہ جتنا پانی پینے کی کوشش کرتا پانی زمین پر بہتا اور مجھ تک نہ پہنچتا۔ امام نے کہا مشک کے دہانے کو اپنی طرف موڑ لو، پھر بھی میری سمجھ میں نہ آیا۔ تب حضرت خود اٹھے اور مشک کے دہانے کو ٹھیک کر کے مجھے دیا۔ میں نے خود بھی پانی پیا اور اپنے گھوڑے کو بھی سیراب کیا۔ ناظرین آج کے لیے اتنا، انشاءاللہ اگلی منزلوں تک جو ہے وہ ہم مزید آپ کی خدمت میں آئندہ آنے والے پروگرامز میں پیش کریں گے۔ اور اب اس وقت جو ہے ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور وقفے کے بعد انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے اور ہمارے ساتھ ہماری گیسٹ اور ٹاپک بھی ہوگا۔ تو چلتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے